अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक इम्पोर्टेंट पोइम के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। टू स्लीप, जो आपकी बुक पे पेज नंबर 64 पे है। ये पोइम है अबाउट कि जो स्लीप है, सोना है, आराम करना है, वो क्यों हमारी लाइफ के में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जिस तरह खाना एक इंसान को हेल्दी रखता है, उसी तरह जो स्लीप है वो बहुत इम्पोर्टेंट है सर्वाइवल के लिए, इंसान के ज़िंदा रहने के लिए। To sleep, a flock of sheep that leisurely pass by one after one, the sound of rain and bees murmuring, the fall of rivers, winds and seas, smooth fields, white sheets of water and pure sky. I have thought of all by turns, and still I lay sleepless, and soon the small birds' melodies must hear first uttered from my orchard trees, and the first cuckoo's melancholy cry. अब कहता है कि जो ये ऑथर है, लिखने वाला है, विलियम वर्ड्सवर्थ है। सबसे पहले कहता है कि जब भी इंसान को, आपने भी देखा होगा, जब इंसान सोने जाता है तो उसको बहुत सारे ख़यालात उस टाइम उसके दिमाग में उभरते हैं। उन ख़यालात की वजह से वो सो नहीं पाता है। तो ये कहता है, जब मैं सोने चला गया, मैंने फ्लॉक ऑफ शीप्स को मतलब मैं कुछ चीज़ें रिवाइंड कर रहा था, कुछ अच्छी चीज़ें सोच रहा था। जैसे मैं क्या सोच रहा था, जो फ्लॉक ऑफ शीप्स थे जो जा रहे थे, और मैं साउंड्स जो है बारिश की आवाज़ या जो हनी बीज़ है, उन बीज़ की आवाज़ में जो है मैं रिकॉल कर रहा था। इन्हें अच्छी अच्छी आवाज़ों को, अच्छे अच्छे धुनों को मैं मतलब याद कर रहा था। जो ये फ्लॉक, जो ये शीप्स, एक साथ बहुत सारी शीप जो है ये जाती है, इनके चलने की आवाज़, बारिश की आवाज़, बीज़ की आवाज़, और मर्मरिंग द फॉल ऑफ रिवर्स, और जो रिवर्स होते हैं, रिवर फॉल जिसको कहते हैं, या जो जब रिवर कहीं पे इसके स्टोन्स के ऊपर से चलता है तो वहाँ पे एक आवाज़ आती है। तो मैं विंड्स की आवाज़ और समंदरों की आवाज़ को रिकॉल कर रहा था, अपने दिमाग में ला रहा था। और स्मूथ फील्ड्स जो होते हैं, जो चाहे कॉर्न फील्ड्स हो, चाहे एग्रीकल्चरल फील्ड्स हो, या कोई भी फील्ड्स हो, उनके बारे में सोच रहा था। और मैं वाइट शीट्स ऑफ वाटर के बारे में सोच रहा था, यानी ग्लेशियर्स के बारे में सोच रहा था, और प्योर स्काई के बारे में सोच रहा था। आई हैव थॉट ऑफ ऑल बाई टर्न्स एंड स्टिल आई ला। जब मैं सोने की कोशिश कर रहा था तो मैं इन खूबसूरत मेलोडियस प्यारी आवाज़ों को रिकॉल कर रहा था, सोच रहा था, और मैं जो अपने बिस्तरे पे करवटें बदल रहा था। लेकिन मैं वैसे का वैसा ही रह गया, पूरा स्लीपलेस, यानी कि मुझे पूरी नींद नहीं आई जब तक मैंने सुबह बर्ड्स की मेलोडी सुनी, बर्ड्स का चहचहाना सुना। जो जब हम सुबह नींद से उठते हैं तो सबसे पहले बर्ड्स की आवाज़ें आने लगती है, जिसमें जैसे पिजन होते हैं, जैसे मैना होती है, जैसे जो ये मुर्गे वगैरह होते हैं। तो ये इनकी जो प्यारी प्यारी आवाज़ें, चहचहाने वाली, दिल लुभाने वाली आवाज़ें होती है। और जो मेरा ऑर्चर्ड ट्रीज़ थे बाहर, जो मेरे इस बाग में जो ये ट्रीज़ लगे हुए थे, इन पे जो ये परिंदे बैठे हुए थे, तो इनकी आवाज़ें मैं सुन रहा था। और मैंने कुकू की भी आवाज़ सुनी, जिसकी वजह से मतलब मुझे रियलाइज़ हुआ कि सुबह हो गई। यानी कि विलियम वर्ड्सवर्थ कहता है कि मैं पूरी रात नहीं सो पाया, मैं अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में सोच रहा था, मैं कुछ मतलब ऐसी आवाज़ों के बारे में सोच रहा था जो सुकून देने वाली थी, लेकिन फिर भी मुझे नींद नहीं आई। Even this last night, the 2 nights more I lay and could not win thee sleep by any stealth. Without thee, what's all the morning's wealth? Come, blessed barrier between day and day, dear mother of fresh thoughts and joyous health. अब कहता है, ये जो ये स्लीपलेसनेस है, ये इंसोमनिया जिसको कहते हैं, ये नींद ना आना, ये सिर्फ एक रात तक नहीं रहा, एक रिपीटेडली 1-2 नाइट्स को रहा। मैं सोने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं इस
نیند نہیں آ رہی تھی مجھے، میں سلیپ لیسنس کو ہرا نہیں پا رہا تھا، تو میں جو ہے میں مطلب بالکل لیٹتا تھا سونے کے لیے، لیکن میں سو نہیں پا رہا تھا۔ اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا تھا، جو مارننگ کی وہ مزیدار، جب ہم مزیدار نیند کرتے ہیں، جو مارننگس میں اٹھنے کا مزہ ہے میں وہ بھی کھو چکا تھا، کیونکہ جب رات کو نیند نہیں آتی ہے تو صبح اٹھنا یا نہ اٹھنا ایک جیسی بات لگتی ہے، کیونکہ پھر پورا دن اس کے ساتھ ایسے ہی وہ سلمبر میں نکلتا ہے، وہ عجیب سی حالت ہو جاتی ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ میرے لیے وہ جو صبح کی جو مہک ہوتی تھی، صبح میں جو خوشی ہوتی تھی اٹھنے کی، وہ مجھے نہیں مل پا رہی تھی۔ اور کم بلیسڈ بیریئر بٹوین ڈے اینڈ ڈے، ابھی کہہ رہا ہے، یہ ریکویسٹ کر رہا ہے اس نیند کو کہ پلیز آ جاؤ، اب جو دن اور دن کے بیچ میں جو آتے ہو آپ کی وجہ سے کافی زیادہ سکون ملتا ہے۔ اور یہ کہتا ہے جب نیند آتی ہے تو صبح فریش تھاٹس ہوتے ہیں اور خوش مزاج انسان ہوتا ہے اور ہیلتھ بھی ٹھیک ہوتی ہے۔ یعنی کہ جو یہ پوئم ہے ٹو سلیپ، اس میں یہ کہہ رہا ہے کہ جو سونا ہے، نیند کرنا ہے، اس کے جو ہے اس کے کتنے فائدے ہیں۔ وہ نیند نہ آنا انسان کو کتنا کمزور کر دیتا ہے، وہ اس کی زندگی کی خوشیاں ہی تک چھین لیتا ہے۔ اسی لیے جو ہے جس انسان کو نیند اچھے سے آتی ہوگی اس کو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نیند جو ہے اس کے بعد ہم اپنے تھاٹس کو، ہمارے تھاٹس جو ہے وہ ریفریش ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ کچھ ورڈز دیے ہیں، ان کی میننگ دی ہوئی ہے، تو ہم دیکھتے ہیں، آپ کو اس پہ سینٹنسز بنانے ہوں گے۔ لیجرلی کا مطلب ہوتا ہے کسی جلد بازی کے بغیر، یعنی آہستہ آہستہ، جیسے یہ کہتا ہے ہرڈ آف شیپ چل رہے تھے، وہ فلاک آف شیپ چل رہے تھے، یعنی کہ وہ جو شیپ تھے، وہ بہت سارے شیپ چل رہے تھے لیکن وہ آرام سے چل رہے تھے۔ پاس بائی کا مطلب ہوتا ہے ٹو گو اور موو پاسٹ، سامنے سے نکل جانا۔ فال آف ریورس کا مطلب ہے ساؤنڈ آف فلوئنگ ریور، یعنی کہ جب وہ بہہ رہا ہوتا ہے ریور تو جب وہ سٹونز کے ساتھ ٹکراتا ہے تو اس کی آوازیں ہو جاتی ہے۔ میلوڈی کو مطلب ہوتا ہے ٹون، یعنی آواز۔ آرچرڈ کا مطلب ہوتا ہے جہاں پہ ہم فروٹس اگاتے ہیں، باغ جس کو ہم کہتے ہیں، ایپل فروٹس ہوں گے یا ناشپاتی ہوں گے، چیری ہوں گے، یا کوئی بھی فروٹ جہاں پہ اگاتے ہوں گے اس کو ہم آرچرڈ کہتے ہیں۔ میلنکولی کا مطلب ہوتا ہے سیڈ، جب ہم اس کو لیکن ایز ایڈجیکٹو یوز کریں گے، یعنی کہ مطلب جو سیڈ ساؤنڈس ہوتی ہے، جیسے کبھی وہ عجیب سی بارش ہوتی ہے، بارش کی جو آواز ہوتی ہے اس ٹائم پورا جیسے سناٹا چھا جاتا ہے، تو کبھی کبھی اس کی وجہ سے سیڈنس کریٹ ہو جاتی ہے۔ بائی اینی اسٹیلتھ کا مطلب ہوتا ہے جس کی کوئی سیکریٹیو میننگ ہوگی، یعنی کہ ہڈن میننگ ہوگی۔ دی کا مطلب ہوتا ہے یو، دا ورڈ از یوزڈ ان پوئٹری اونلی، یعنی کہ دی جو ہے یہ اس کا مطلب ہوتا ہے یو، لیکن ہم انگلش میں اس کا یوز صرف پوئٹری میں ہی کرتے ہیں، پوئمس میں ہی کرتے ہیں۔ بیریئر کا مطلب ہوتا ہے سپریٹ، جیسے نائٹ جو ہوتی ہے، رات جو ہوتی ہے، وہ 2 دن کو سپریٹ کرتی ہے۔ جوائس، فل آف جوائے، ویری ہیپی، یعنی کہ خوشی خوشی سے، جیسے کہ جب نیند آتی ہے پھر جب انسان صبح اٹھتا ہے تو اس میں انرجی بھی ہوتی ہے، خوشی خوشی سے اٹھتا ہے، لیکن اگر وہ رات بھر نیند نہیں پوری ہوئی ہوگی تو صبح اس کو اٹھنے میں بھی بہت مشکلات ہوں گی۔ ہوپ آپ کو آج کی جو پوئم ہے وہ اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اسٹے ہوم، اسٹے سیف۔